अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ सामीन, आपकी खिदमत में हाज़िर है अबू सलमान। तो इससे पहले मैंने जो वीडियो बनाई है शॉर्ट सी, उसमें तरफ बताया कि क्या वीडियो में होने वाला है अगली में। तो वोट देना क्यों हराम है दीन इस्लाम में, इसकी क्या हैसियत है। नंबर वन, वोट में मुस्लिम और काफिर बराबर होते हैं। जो कुरान की इस आयत का इनकार लाजमन आता है, क्या वो जो मोमिन हो मिसल इसके है जो फासिक हो। सूरह सजदा की आयत 18 ता 20 है। बराबर हो, ये बराबर नहीं हो सकते। जिन लोगों ने ईमान कबूल किया और नेक अमाल भी किए, इनके लिए हमेशा वाली जन्नतें हैं, मेहमानदारी है इनके अमाल के बदले में। लेकिन जिन लोगों ने हुक्म अदूली की, इनका ठिकाना दोज़ख है। जब कभी इससे बाहर निकलना चाहेंगे, इसमें लुटा दिए जाएंगे और कह दिया जाएगा कि छुटलाने का बदला आग का अजाब चखो। अब ये सूरह कलम की आयत 35 थी, 35 है अभी। क्या हम मुसलमानों को मिसल गुनाहगारों के कर देंगे। पॉइंट नंबर 2, वोट में आलम और जाहिल बराबर होते हैं। जो कुरान की इस आयत की सिरे से इनकार इस पे लाजिम है। आता है कि सूरह मुजम्मल की आयत है 9 है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए कि क्या इल्म वाले और जाहिल बराबर हो सकते हैं। अल्लाह अकबर। सूरह मजदाद आयत 11, अल्लाह ताला तुम में से इन लोगों के जो ईमान लाए हैं और जो इल्म दिए गए हैं, ये दर्जा बुलंद कर देगा, और अल्लाह ताला जो तुम कर रहे हो इसको देख रहा है, खबरदार है। नंबर 3, वोट में मर्द औरत बराबर होते हैं। जो कुरान की इस आयत का इनकार लाजम आता है कि सूरह आल इमरान की आयत 36 है, और लड़का और लड़की एक जैसा नहीं। नंबर 4, वोट में नेक और बद बराबर होते हैं। इससे कुरान की इस आयत का इनकार लाजम आता है। सूरह आल इमरान की 162 आयत है, क्या बस वो शख्स जो अल्लाह ताला की खुशनुदी के दर पे है, इस शख्स जैसा है जो अल्लाह ताला की नाराज़गी लेकर लौटता है और जिसकी जगह जहन्नम है और जो बदतरीन जगह है। सूरह आल इमरान की आयत आप पेश करूँगा, सूरह मोहम्मद की आयत नंबर 14, क्या फिर वो शख्स जो अपने परवरदिगार की तरफ से दलील पर हो, इस शख्स जैसा हो सकता है जिसके लिए इसका हर बुरा काम मुज़य्यन कर दिया गया हो और वो अपनी नफसानी ख्वाहिशात का पैरोकार हो। अब पॉइंट नंबर 5 बयान करूँगा दोस्तों, दीनदार और जमूरदार बराबर नहीं। सूरह सा की आयत है 28, क्या हम इन लोगों को जो ईमान लाए और नेक अमल किए, इनके बराबर कर देंगे जो ज़मीन में फसाद मचाते रहे, या परहेजगारों को बदकारों जैसा कर देंगे। अल्लाह अकबर। तो दोस्तों पॉइंट नंबर 6 है, वोट में अक्सरियत की बुनियाद पर फैसला होता है। क्या वोट में अक्सरियत की बुनियाद पर फैसला होता है। इसमें मैं सूरह इनाम की आयत 116 पेश करूंगा कि और दुनिया में ज़्यादा लोग ऐसे हैं कि अगर आप इनका कहना मानने लगें तो वो आपको अल्लाह की राह से दूर कर देंगे। वो महज बे असल ख्यालात पर चलते हैं और बिल्कुल क्यासी बातें करते हैं। अल्लाह अकबर। अब पॉइंट नंबर 7, वोट में मुख्तलिफ पार्टियों के वजूद को तस्लीम करना पड़ता है, तब भी मुकाबला होता है, वरना मुकाबला किस चीज़ का, यानी मुसलमानों की तफरीक का निज़ाम है। जो कुरान की सूरह अल इमरान 103 की आयत की नफ़ी लाजमन आती है इसमें, और अल्लाह की रस्सी को मिलकर मजबूती से थाम लो और तफरक़े में ना पड़ो। अब आ जाते हैं सामीन औरत की हुक्मरानी पे। सही बुखारी किताबुल मखाजी, रसूलुल्लाह ने फरमाया कि वो कौम कभी नहीं कामयाबी पा सकती जो अपना हुक्मरान किसी औरत को बना ले। तो अब आ जाते हैं सामीन
حکمرانی کی خواہش۔ صحیح بخاری کتاب الاحکام کی حدیث ہے، عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم نے مجھ سے فرمایا کہ عبد الرحمن، حکومت اور سرداری کی درخواست نہ کر، کیونکہ اگر مانگنے پر تجھے حکومت اور سرداری مل گئی تو اللہ اپنی مدد تجھ سے اٹھا لے گا، اور بغیر مانگے سردار بنایا جائے گا تو اللہ تیری مدد کرے گا۔ اللہ اکبر۔ تو دوستو اب بات کرتے ہیں امیر کی اطاعت۔ اس پہ صحیح بخاری کتاب الاحکام کی حدیث ہے، رسول اللہ نے فرمایا، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی، اور جس نے میرے مقرر کیے ہوئے امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی۔ سامعین، اسلام میں خلیفہ رسول جمہوریت میں صدر یا وزیر اعظم ہوتا ہے، جبکہ بادشاہت میں بادشاہی اختیارات کا مالک ہوتا ہے۔ خلیفہ رسول نمبر 1، قانون سازی صرف اللہ کا حق ہے۔ نمبر 2، اسلام میں خلیفہ رسول کی اطاعت کی جاتی ہے۔ نمبر 3، عورت حکمران نہیں بن سکتی۔ نمبر 4، خلیفہ کا چناؤ شورا اہل علم متقی کرتے ہیں۔ نمبر 5، جو اپنے آپ کو سرداری یا امیدوار کے طور پہ پیش کرے اس سے منتخب نہیں کیا جاتا۔ نمبر 6، قرآن و حدیث کے مطابق ہی تمام معاملات چلائے جاتے ہیں۔ تو دوستو اب آ جاتے ہیں اس جمہوریت پہ، جس کا حساب ہم چند دنوں بعد بننے جا رہے ہیں۔ جمہوریت پہ لوگوں کا منتخب نمائندہ سینٹ کے ممبر قانون سازی کرتے ہیں۔ نمبر 2، عالم اور جاہل برابر ہوتے ہیں۔ نمبر 3، عورت حکمران بن سکتی ہے۔ نمبر 4، لوگ اپنے آپ کو نمائندے کے لیے پیش کر سکتے ہیں۔ نمبر 5، جو قانون پاس کیا جاتا ہے لوگوں کو اس پر عمل پیرا ہونا پڑتا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو دوستو اب نمبر 6، ووٹ میں انسان خود کو جاہلوں، عورتوں، دیواسیوں، زانیوں، قاتلیوں، شرابیوں، چوروں اور ڈاکوؤں کے برابر کر دیتا ہے۔ سامعین، ووٹ میں اہل معصیت کو عزت دی جاتی ہے، حالانکہ شریعت میں کھلے عام فاسق کو عزت دینے سے منع کیا گیا ہے۔ ووٹ میں پیسہ پانی کی طرح دوستو بہایا جاتا ہے، جبکہ اسراف اور تبذیری گناہ کبیرہ ہے۔ ووٹ میں دھوکہ اور جھوٹ، ووٹ میں ایک دوسرے سے ناچاکیاں اور دشمنیاں، ووٹ میں کفر کو اسلام سمجھ لیا جاتا ہے، ناکامی کے راستے کو کامیابی کا راستہ سمجھ لیا جاتا ہے۔ ووٹ میں اللہ کی عطا کردہ عقل و دانش اور صلاحیتوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ ووٹ میں اخلاقی اقدار، عقل اور صلاحیتوں کے مقابلے میں ہمیشہ نوٹ ہی جیتتا ہے۔ سامعین، ذرا سوچیں، ان آیات اور حدیث پر آپ بھی ذرا توجہ دیں، قرآن پاک کھولیں، حدیث کھولیں، دیکھیں، اور ان چیزوں سے موازنہ کریں، اور پھر جو آپ کا دل بہتر سمجھے وہ آپ فیصلہ کریں، کیونکہ میں تو صرف بتا ہی سکتا ہوں، نہ میں کوئی بات منوا سکتا ہوں کسی سے، نہ کچھ، نہ میں مفتی ہوں، نہ عالم ہوں، نہ کوئی سمجھ لیں متقی ہوں۔ میرے لیے یہ اعزاز کافی ہے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور رسول اللہ کا امتی ہوں۔ تو دوستو آپ خود اس پہ تحقیق کریں، اور جو دل آپ کا کہے پھر اس پہ عمل کریں۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم کو حق سچ کی بات کہنے والا بنائے، حق سچ کی بات سمجھنے والا بنائے، اور اس پر عمل پیرا ہونے والا بنائے۔ تمام سامعین، میرے دوستوں، بھائیوں، بزرگوں، بچوں کا سب کا شکریہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، اور ہمارے اندر سے غفلت کے پردے ہٹا دے، شعور عطا فرما دے۔ آمین۔ جزاک اللہ الخیر۔